अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं मुस्कान बाबर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल फैक्ट जोन। आज हमारे साथ बहुत ही नहायत और काबिल एहतराम एडवोकेट साहब मौजूद हैं जिनसे हम गुफ्तगू का आगाज करेंगे। तो सबसे पहले आप हमें यौम आज़ादी के बारे में बताएं और उससे पहले भी आप हमें अपने बारे में बताएं, आप अपना करियर कब और कैसे शुरू किया। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम जी चौधरी उमर शहजाद एडवोकेट है। मैंने लॉ की डिग्री हासिल की है जीसी यूनिवर्सिटी फैसलाबाद से 2007 से 10 तक के बैच में। और मैं इस कैरियर में इस वजह से आया कि हमारे कुछ अपना केसेस वगैरह चलते थे उसी हवाले से, और इसके अलावा भी मुझे स्टडी का शौक था। जब मेरी अपना स्टडी ऑलमोस्ट बीए मुकम्मल हुई, उसके बाद मैंने फिर एलएलबी में दाखिला लिया, उसके बाद फिर प्रैक्टिस में आगे, फिर यहाँ से ही आगे कंटिन्यू है जी। वकालत के शोबे में आपसे सबसे यादगार और अहम तजर्बा कौन सा रहा है। वकालत के शोबे में मेरा सबसे अहम तजर्बा रहा है लाहौर हाई कोर्ट। लाहौर हाई कोर्ट का जो क्राइटेरिया है यहाँ की कोर्ट से काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट है। यहाँ पे जो है हमें जजेस को बहुत मेहनत करके बताना पड़ता है कि क्या मसला है हमारा, क्या हमारे पॉइंट्स हैं, क्या हमारा रिकॉर्ड है, हमने इस चीज़ में रिलीफ क्या लेना है। हाई कोर्ट के जजेस की ये कैपेसिटी है कि वो फाइलें पहले ही पढ़ के बैठते हैं, उन्हें सारे हालात वाक़यात का पहले पता होता है। मेरा एक केस था यहाँ से फैसलाबाद से, हमारा एक सिविल केस था, वो यहाँ से हो गया खारिज। उसकी मैंने की अपील। उसकी अपील में जब लाहौर हाई कोर्ट में गए तो यहाँ पे जब हमारा पूरा केस था उसमें फैसला ये हुआ, किराएदारी का केस था, उसमें ये चीज़ हेड की गई कि जनाब जो किराएदार है वो बिल्डिंग खाली करे और मालिक के हवाले करे। हाई कोर्ट में जाके जब हमने इस प्ली पे हमने काम किया कि जनाब जब लैंडलॉर्ड्स हैं इस चीज़ को मिसयूज़ करते हैं कि कोई भी एक चीज़ चल जाती है, एक शॉप चल जाती है, उसके बाद हाई कोर्ट फैसला कर देती है वो अदालत। हाई कोर्ट में जाके हाई कोर्ट बड़ी बारीक बीनी से हर एक चीज़ देखती है। उसमें मैं आपको मजे की एक बात बताऊं कि जब हाई कोर्ट में गया ना अली बाजवा साहब की कोर्ट में, वहाँ पे जाके मैंने जज साहब को ये असिस्ट किया। मैंने कहा कि सर इसमें हमें एक तो इन्होंने नोटिस कोई नहीं भेजा खाली करने का, दूसरा इन्होंने जो हमारे साथ है किरायादारी है उसमें हमने ये कहा था कि हमारा जो किराया है वो हर साल इतने % बढ़ेगा, अभी हमसे ज़बरदस्ती किराया बढ़ा रहे हैं। उन्होंने हेल्ड किया इस केस में। उन्होंने कहा है कि जब मैं उनकी अदालत में गया उन्होंने मुझे कहा कि साहब के बताएं ग्राउंड्स क्या है। मतलब कि उन्होंने मेरी फाइल पढ़ी हुई थी, मुझे सारे कुछ उनके इल्म में था। उनको मैंने अपनी ग्राउंड्स बताई हैं। उन्होंने एज फार एज पॉसिबल उन्होंने एक नोटिस डाला है, अगले नोटिस में दोनों फ्री कहना है, उस डेट पे फैसला हो गया। मैक्सिमम 3 डेट में हाई कोर्ट फैसला कर देती है। यहाँ पे जो अदालतें हैं उनका प्रोसेस इंतहाई स्लो है, डेट पड़ जाती हैं, वो भी कानूनी कार्रवाई का ही तकाजा होता है। जो हाई कोर्ट है वो बहुत स्पीडी रेमेडी काम करती है। फिर यहाँ से इसीलिए मेरा केस था कि जब मैं हाई कोर्ट में जो रिलीफ लेने गया था वहाँ पे उन्होंने फौरन अर्जेंसी, जितनी अर्जेंसी पार्टी को थी उतनी अर्जेंसी के साथ उन्होंने फैसला किया। आज़ादी आपके लिए क्या अहमियत रखता है बतौर एक शहरी, बतौर एक वकील। यौम आज़ादी एक ऐसा लफ्ज़ है कि जिस चीज़ को अल्फाज में बयान करना मुश्किल है। इस चीज़ में हम ये समझते हैं कि हम आज तक, कोई लोग कहते हैं कि हम इंडिया से अभी तक आज़ाद ही नहीं हुए, उनके एक मेंटली सोच है, वो कहते हैं जी हमारा एक क्राइटेरिया उनके साथ है, एक डिफरेंट चीज़ है, हम उनके साथ इतने देर तक अटैच रहे हैं, उनकी रसूमात हमारे साथ आ गई हैं। लेकिन कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने जब ये मुल्क बनाया था उनके ज़हन में 2 कौमी नज़रिया था कि एक उनकी कौम है, एक हमारी कौम है। उन्होंने कहा था कि एक जगह पर इंडिया वाले रह सकते हैं, एक जगह पर पाकिस्तान वाले रह सकते हैं। हम अगर एक जगह पर रहेंगे हमारे आपस में क्लैशेस बढ़ेंगे, इसमें हमारी आवाम का ही नुकसान होगा। उन्होंने इसलिए फिर इस चीज़ को लेके आगे चले। उन्होंने कहा कि नहीं, हमारा एक अलग मुल्क होना चाहिए। इस चीज़ में उन्होंने फिर अपना एक अहम रोल अदा किया। उन्होंने इस समय पाकिस्तान बना के दिया, आज़ाद करवाया है कि आज का पाकिस्तान कायद-ए-आज़म के नजरियात और ख्वाबों के मुताबिक है। बस कह सकते हैं कि उनके ख्वाबों के मुताबिक नहीं है। अभी तक इस मुल्क में इतना ज़्यादा काम होने वाला है, हमारे अदारों में, हमारी अवाम में, हमारे जितने भी अपना पिलर्स हैं कौम के, उसमें इतना ज़्यादा काम होने वाला है कि अभी हम समझते हैं कि हम पहले स्टेप पर हैं। जब से पाकिस्तान आज़ाद हुआ है 2025 आ गया, इतने साल गुजर गए हैं, अभी हम उस स्टेप पर नहीं पहुंचे कि हम ये कह सकें कि ये मुल्क हमने इस नज़रिए पर पाकिस्तान बनाया था और कायद-ए-आज़म के नक्शे पर बनाया था। का दिन अक्सर सिर्फ तकारीब और जश्न तक महदूद रह जाता है। आपके ख्याल में वकला बरादरी इस दिन को कैसे सेलिब्रेशन करती है। मेरे ख्याल से ये सिर्फ वकला बरादरी का सवाल नहीं होना चाहिए, ये ओवरऑल अवाम का सवाल होना चाहिए कि अवाम इस चीज़ को कैसे सेलिब्रेट कर सकती है, क्योंकि एक वकील भी अवाम में से ही होते हैं। इस चीज़ को अवाम को इस तरह सेलिब्रेट करना चाहिए कि अपने मुल्क को साफ रखें, अपने जहनों को साफ रखें, एक दूसरे से मोहब्बत से रहें, किसी को तकलीफ न पहुंचाएं। हमें एक दूसरे की मदद करनी चाहिए। जिस चीज़ की हम वकील ये खुली दलील की मिसाल देते हैं कि हमारा एक ऐसा पेशा है कि हम इस चीज़ को इस चीज़ पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं कि कोई भी बंदा हमारे पास आता है, हम अपनी टेंशन लेके आता है, प्रॉब्लम्स लेके आता है, वो जो हमारे डिस्कस करके जाता है उसके जहन में एक चीज़ होती है, हमें अपनी टेंशन वकील से बात की।
اس کا یہ ذہن ہوتا ہے, وہ کہتا ہے ٹھیک ہے جی میرا کیس جو ہے وکیل ہینڈل کرے گا. ہمیں اس چیز کو اس طریقے سے سیلیبریٹ کرنا چاہیے کہ ہمیں اپنے سڑکوں کو نہیں گندا کرنا چاہیے, گلیوں کو نہیں گندا کرنا چاہیے, گھروں کو نہیں گندا کرنا چاہیے. اس حوالے سے وکیل بھی, عام لوگ, سب کو یہ چاہیے ہم اپنے ملک کو صاف رکھیں, اپنے ذہنوں کو صاف رکھیں, آپس میں تعلقات اچھے رکھیں. بطور وکیل آپ کو لگتا ہے کہ عدلیہ نے پاکستان کی آزادی اور خود مختاری کے دفاع میں کیا کردار کیا ہے؟ عدلیہ نے اس چیز میں یہ کردار ادا کیا ہے کہ اس وقت تک میں جو سمجھتا ہوں ہمارے ملک کے جتنے بھی پاپولر کیسز تھے اس چیز کو عدلیہ نے فیصلہ کر کے ہمیں اس سٹیج پہ پہنچایا ہے کہ ہم اب اس پوائنٹ پر یہ بات کر سکتے ہیں کہ جو ہمارے کیسز ہیں عدالتوں کے وہ کافی حد تک پینڈنگ جو ہیں, وہ پینڈنگ تھے, وہ ختم ہو رہے ہیں. اب پینڈنسی انہوں نے تیز کر دی ہے. عدلیہ نے اپنا جو ورکنگ کرتی ہے نا اس کے حوالے سے انہوں نے اپنی کافی ورکنگ کی ہے. انہوں نے کیسز کے جو حوالے سے ہماری عوام کی مشکلات کم کی ہیں. عدالتی نظام اور آئین پاکستان کے تناظر میں آپ سمجھتے ہیں کہ آزادی کے بعد بھی ہمیں کون سی سب سے بڑی قانونی کامیابی حاصل ہوئی؟ ہمیں سب سے بڑی کامیابی یہ حاصل ہوئی ہے کہ ہمارے ساتھ اس وقت چائنا, اس کے جو مختلف بارڈرز ہیں پاکستان کے, اور دوست ہیں ہمارے, ہمیں ایران ہے, اس طرح کے کنٹریز جب ہمارا سپورٹ کرتے ہیں تو یہ ہماری اچیومنٹ ہے کہ ہم نے ان سے ایک اچھے تعلقات قائم کیے ہیں. ہماری انڈیا کے ساتھ نہیں بنتی, اسرائیل کے ساتھ نہیں بنتی. اس چیز میں جو ہمارے معاملات آتے ہیں نا, ہمیں سب سے پہلے یہ دیکھتے ہیں کہ ہمارے جو دوست ہیں وہ ہمارے ساتھ کہاں تک کھڑے ہیں. چین ہمارے جو ہے کہ نیشنل کونسل کا ممبر ہے, جو انٹرنیشنل نیشنل کونسل ہوتی ہے اس کا ممبر ہے, اس کے ساتھ ہمارے فیصلات میں وہ ہمارے ساتھ کھڑا ہوتا ہے. ہماری یہی کامیابی ہے کہ ہم اپنے دوستوں کو ساتھ لے کے چلیں, جنہوں نے ہم پر احسان کیا ہے ان کا احسان نہ بھولیں, اور جب کسی کی ضرورت پڑے تو اس کے ساتھ چلیں. جوان وکلا اور طلبہ کو یوم آزادی کے موقع پر کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ میں وکلا کو اور طلبہ جتنے بھی میرے دوست ہیں, میرے بھائی ہیں, میرے کولیگز ہیں, میں سب کو یہ ایک سجیشن دینا چاہتا ہوں, ایک مشورہ دینا چاہتا ہوں کہ اپنی وکالت پہ فوکس کریں. آپ جتنی زیادہ وکالت کی اسٹڈی کریں گے اتنا ہی آپ کا ویژن کلیئر ہوگا, آپ کو اسٹڈی کے بارے میں پتہ لگے گا, آپ کو لاء کے بارے میں پتہ لگے گا, اپنے رائٹس کے بارے میں پتہ لگے گا, لوگوں کے رائٹس کے بارے میں پتہ لگے گا, آپ لوگوں کی کس طرح مدد کر سکتے ہیں اس چیز کا آپ کو پتہ لگے گا. آج کے پاکستان میں کون سا ایک آئینی یا قانونی مسئلہ سب سے زیادہ توجہ کا طلبگار ہے؟ اس وقت جو سب سے زیادہ توجہ کا طلبگار ہے وہ ہے فوج اور جسٹس, عدلیہ. ہمارے ملک میں ان دو چیزوں کو ایسے پوائنٹ آؤٹ کر دیا گیا ہے کہ یہ دو جو چیزیں ہیں نا, ہمیں ان چیزوں پر فوج نے بھی اپنا کرائیٹیریا کافی جو ہے خراب کر لیا, عدلیہ میں بھی سوال اٹھائے جاتے ہیں. ہمیں یہ چاہیے کہ ہم عدلیہ کی رسپیکٹ کریں, فوج کی رسپیکٹ کریں, ان چیزوں کو دونوں کو ساتھ لے کر چلیں. آپ کو پاکستان کی موجودہ قانونی پالیسیوں میں سے ایک تبدیلی سب سے زیادہ خوش آئند لگی ہے حالیہ برسوں میں؟ اس میں ابھی تک تو کوئی ایسا لا پاس نہیں ہوا جو عوام کو فائدہ دے. جتنے بھی لا پاس ہوئے ہیں وہ سارے گورنمنٹ کے لیے ہیں, ان کے ٹیکسز کے لیے ہیں. ہمارے خوش آئند ہم یہی سمجھتے ہیں کہ بجلی کا بل کم ہو گیا, پیٹرول کا ریٹ کم ہو گیا, ہم اسی پر ہی خوش ہو جاتے ہیں. ابھی تک جتنے بھی لا پاس ہوئے ہیں وہ جتنے بھی لا ہیں وہ اسی بیس پر ہی ہوتے ہیں جو گورنمنٹ کو بینیفٹ دیتے ہیں, گورنمنٹ کے ٹیکسز کو بینیفٹ دیتے ہیں. عوام کے لیے ابھی تک میرے خیال سے کوئی لا پاس نہیں ہے. پاکستان کے آئندہ مستقبل کی قانونی سمت کے لیے ایک مشورہ دینا ہو تو آپ کیا دیں گے؟ اس میں ہم یہی دیں گے کہ پارلیمنٹ جب لا پاس کرتی ہے سب سے پہلے دیکھا جائے کہ عوام کے لیے کیا سہولت ہے, عوام کو کس طریقے سے بینیفٹ دیا جا سکتا ہے. کیونکہ آفٹر آل ایک عوام نے ہی جو گورنمنٹ کو چلانا ہوتا ہے. ہم نے ہمارے ٹیکسز سے ہی ان کی تنخواہیں جاتی ہیں, ان کے آفیسز کے بل جاتے ہیں, ون ٹو آل ان کی گاڑیوں کے پیسے, سارا کچھ ہماری عوام کی ٹیکسز کی کمائی سے جاتے ہیں. انہیں یہ چاہیے کہ عوام کو مد نظر رکھ کے لا بنانا چاہیے. عوام کو کس چیز میں سہولت ہے یہ چیز دیکھنی چاہیے. فورن میں بھی آپ دیکھ لیں, آپ نے جب بھی کسی ملک کی اکانومی کا اپنے ریٹ کو دیکھنا ہو, آپ دیکھتے ہیں کہ وہاں کی عوام کتنی سہولت ہے, عوام کو کتنے فائدے ہوتے ہیں. ہماری گورنمنٹ کو یہ چاہیے کہ ہم عوام کو دیکھ کے جو ہے وہ لا پاس کریں. کی نظر میں پاکستان کا عدالتی نظام آئندہ 10 سالوں میں کس طرف جاتا نظر آ رہا ہے؟ کافی خوش آئین ہے. ہائی کورٹ کا, جیسے میں نے آپ کو بھی پہلے تھوڑی دیر پہلے بتایا کہ ہائی کورٹ کا کرائیٹیریا کافی پازیٹیو ہے اس چیز میں. سپریم کورٹ کا رویہ کافی پازیٹیو ہے. جو لوور کورٹس ہیں وہاں پہ آ کے تھوڑا سا ایشو آ جاتا ہے کہ وہاں پہ کوئی بھی ایک کیس ہوتا ہے وہ اب تو یعنی کہ اس کو انہوں نے پینڈنسی کو تیز کر دیا. اب تو کہتے ہیں کہ اس چیز کو جلد از جلد فیصلہ کیا. میں آزادی کے موقع پر آپ فیکٹ زون کے ناظرین کے لیے کیا خاص پیغام دینا چاہیں گے؟ فیکٹ زون کے حوالے سے جی میں یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ یہ بہت اچھا ایک یوٹیوب چینل ہے. اس چیز میں آپ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. اس چیز کو آپ بھی مانیں گے کہ اس چیز کے حوالے سے عوام میں کافی پینیٹریٹ کر رہا ہے. یہ عوام کو کافی سہولتیں جو ہے انفارمیشن وغیرہ دے رہا ہے, سب کچھ یہ ہے اس کے حوالے سے یہ بتا رہا ہے عوام.
फैक्ट जोन चैनल एक अच्छा चैनल है, इसको आप सब देखें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमें अपना कीमती टाइम देने के लिए। और नाजरीन, आपको भी यौम आज़ादी बहुत ज़्यादा मुबारक हो। पाकिस्तान जिंदाबाद। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।